कभी तुमने महसूस किया है एक्वेरियस कि कुछ हफ्ते खामोश नहीं होते। वो बोलते हैं, हवा में एक सरगोशी सी गूंजती है जो तुम्हारे दिल की धड़कन के साथ मिलकर एक नया पैगाम बनाती है। ये वो हफ्ता है जब कायनात तुम्हें सिर्फ सुनने के लिए नहीं, जागने के लिए बुला रही है। 13 अक्टूबर से 19 अक्टूबर ये वो दिन है जब तुम्हारी किस्मत के सितारे नई पोजीशन में आ रहे हैं, जहां एक छोटी सी हरकत भी तुम्हारी पूरी जिंदगी का रुख बदल सकती है। तुम्हें लगेगा जैसे रोशनी बदल रही है, तुम्हारे इर्द गिर्द के लोग बदल रहे हैं और तुम्हारे अंदर एक नया तुम जन्म ले रहा है। और याद रखो एक्वेरियस, तुम क्योस से नहीं डरते, तुम इससे पैदा होते हो। तुम वो हो जो टूट कर भी रोशनी बन जाते हो। तो आओ देखते हैं कायनात इस हफ्ते तुम्हें क्या राज बताने जा रही है। आप देख रहे हैं एस्ट्रो साइंस उर्दू, जहां सितारे सिर्फ तकदीर नहीं बल्कि रूह की गहराइयों का इल्म देते हैं। मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर और आज हम बात करेंगे एक्वेरियस की, जो हवा में चलता है मगर ख्वाब सितारों से चुरा लेता है। यह हफ्ता तुम्हारे लिए एक कॉस्मिक अवेकनिंग है, जहां तुम्हारे रिश्ते, ख्वाब, करियर, हत्ता के रूह तक सब एक नई वाइब्रेशन में दाखिल होने वाले हैं। तो बैठ जाइए, सांस लीजिए, क्योंकि अब कहानी शुरू होने वाली है। एक्वेरियस, तुम्हारा पूरा वजूद हवा की तरह आज़ाद है, मगर इस हफ्ते तुम्हारी हवा में बिजली भरी है। तुम्हारा हाकिम सियारा यूरेनस एक नया जाविया बना रहा है और तुम्हारे इमोशनल हाउसेस को जगा रहा है। ये वो वक्त है जब तुम्हारे दिल से कुछ पुराने ख्वाब दोबारा सर उठाएंगे। तुम्हें लगेगा जैसे कायनात तुम्हें याद दिला रही है तुम्हें वो बनना है जो तुम हमेशा बनना चाहते थे। तुम्हारी इंट्यूशंस तेज़ होंगी, ख्वाबों में पैगामात मिलेंगे और दिल में एक अजीब सा बोझ, मगर वो बोझ ग्रोथ का है। ये हफ्ता तुम्हारे लिए इनर ट्रांसफॉर्मेशन का आगाज़ है। जो लोग तुम्हें समझ ना सके वो तुम्हें छोड़ जाएंगे, लेकिन जो तुम्हारी रोशनी पहचान लेंगे वो तुम्हारे साथ हमेशा के लिए जुड़ जाएंगे। जब रूह जागने लगती है तो सबसे पहले मोहब्बत के दरवाजे हिलने लगते हैं। आइए देखते हैं इस हफ्ते मोहब्बत तुम्हारे लिए क्या तोहफा लाई है। एक्वेरियस, ये हफ्ता दिलों की ज़बान में लिखा गया है। वीनस तुम्हारे इमोशनल जोन को रोशन कर रहा है और ये रोशनी किसी ख़ास चेहरे तक पहुंचने वाली है। किसी कन्वर्सेशन, किसी कॉफ़ी टेबल या किसी सोशल पोस्ट के नीचे तुम्हें कोई ऐसा नाम दिखाई दे सकता है जो दिल को थाम ले। यूनिवर्स कह रही है ये कनेक्शन कोई एक्सीडेंट नहीं, ये डेस्टिनी है। मगर याद रखो एक्वेरियस, मोहब्बत तुम्हारे लिए हमेशा एक टेस्ट होती है। क्या तुम इंटीमेसी से डरते हो या अब तैयार हो किसी के साथ वल्नरेबिलिटी में दाखिल होने के लिए? इस हफ्ते एक ऐसा शख्स तुम्हारे सामने आ सकता है जो तुम्हारे लॉजिक से नहीं, तुम्हारी रूह से बात करेगा और यही तुम्हारा टर्निंग पॉइंट होगा। आपके लिए मशवरा है, सच बोलो, जो महसूस करो वो छुपाओ नहीं। यूनिवर्स तब जादू दिखाती है जब दिल सच बोलता है। बात करते हैं कपल्स एक्वेरियस की। ताल्लुकात में इमोशनल डेप्थ बढ़ेगी, मगर कम्युनिकेशन के बगैर ये डेप्थ कंफ्यूजन बन सकती है। तुम्हारा पार्टनर शायद ज़्यादा सेंसिटिव महसूस करे, तुम्हारे अल्फाज का टोन इन्हें हर्ट कर सकता है, लिहाजा सॉफ्ट रहो, क्योंकि ये हफ्ता हीलिंग का वक्त है, जंग का नहीं। मिड वीक के आसपास 16 अक्टूबर जब दोनों के दरमियान एक इमोशनल मोमेंट आएगा, अगर तुमने इसे कंपैशन से हैंडल किया तो ये वीक तुम्हारे रिश्ते को अगले लेवल तक ले जाएगा। जब दिल की रोशनी संभलने लगे तो अगला इम्तिहान हमेशा ख़ानदान और ताल्लुकात में आता है। चलते हैं, देखते हैं कि फैमिली और सोशल लाइफ तुम्हें क्या सबक दे रही है। ये हफ्ता तुम्हारे लिए हीलिंग और अंडरस्टैंडिंग का है। पुरानी मिसअंडरस्टैंडिंग्स, ख़ास तौर पर किसी एल्डर या सिबलिंग के साथ, अब रिजॉल्व होने वाली है। मार्स तुम्हें डोमेस्टिक लीडरशिप दे रहा है। अब तुम वो हो जो घर में बैलेंस पैदा करेगा। किसी रिलेटिव या दोस्त की मदद तुमसे मांगी जा सकती है और तुम्हारा एक जेस्चर किसी के दिल को गहरा सुकून देगा। सोशल लाइफ में तुम्हारी पॉपुलैरिटी बढ़ेगी, लोग तुम्हें एडमायर करेंगे तुम्हारी ओरिजिनलिटी के लिए। कुछ नए दोस्त मिल सकते हैं जो फ्यूचर में तुम्हारी डेस्टिनी से जुड़ जाएंगे। जब ताल्लुकात मजबूत होने लगे तो कायनात अगला दरवाज़ा करियर और डेस्टिनी की सिमत
کھول دیتی ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ تمہاری کامیابی کے ستارے کیا کہتے ہیں۔ یہ ہفتہ کریئر کے میدان میں اویکننگ لا رہا ہے۔ تمہارا ذہن تیز، کریٹیو اور ویژنری ہے، اور یہی تمہارا سب سے بڑا ہتھیار ہے۔ یورینس تمہارے پروفیشنل ہاؤس میں انوویشن لا رہا ہے۔ تمہیں کوئی نیا پروجیکٹ، پروموشن یا پرپوزل مل سکتا ہے۔ باسز یا سینئرز تمہارے آئیڈیاز سے امپریس ہوں گے۔ اگر تم فری لانسر یا انٹرپرینیور ہو تو یہ ہفتہ لانچ یا ری برانڈنگ کے لیے بہترین ہے۔ اسٹوڈنٹس کے لیے کنسنٹریشن بڑھے گی، مگر مڈ ویک ڈسٹریکشن سے بچو۔ 18 اکتوبر کے آس پاس فوکس رکھو، اچھی خبر ممکن ہے۔ تمہارا مقصد صرف کمائی نہیں، اثر ڈالنا ہے۔ جب تم اپنے کام کو مشن بنا لیتے ہو تو قسمت خود دروازے کھول دیتی ہے۔ جب محنت کے ستارے چمکنے لگے تو اگلا راز ہمیشہ دولت اور استحکام میں چھپا ہوتا ہے۔ چلتے ہیں، دیکھتے ہیں اس ہفتے مالی کائنات تمہیں کیا سکھا رہی ہے۔ یہ ہفتہ مالی لحاظ سے مکس انرجی رکھتا ہے۔ ایک طرف نئی انکم پاسبل ہے، دوسری طرف امپلسیو سپینڈنگ کا خطرہ۔ 14 اور 15 اکتوبر کو خاص طور پر لگژری ٹیمپٹیشن سے بچو۔ کسی بڑی چیز پر پیسہ خرچ کرنے سے پہلے دوبارہ سوچو۔ اچھی خبر یہ ہے، اگر تم کسی اولڈ پیمنٹ یا لون کے انتظار میں ہو تو 17 اکتوبر کے بعد اچانک کلیئرنس ممکن ہے۔ آن لائن ارننگ، کرپٹو، فری لانسنگ یا کنسلٹنسی سب کے لیے پازیٹیو سائنز ہے۔ آپ کے لیے مشورہ ہے، شارٹ ٹرم رسک سے بچو، لانگ ٹرم سٹیبلٹی پر فوکس رکھو۔ یہ ہفتہ فائنینشیل میچورٹی سکھانے آیا ہے۔ جب پیسہ توازن میں آئے تو جسم اور روح دونوں سکون محسوس کرتے ہیں۔ چلتے ہیں، دیکھتے ہیں ہیلتھ اور ایموشنل انرجی تمہارے لیے کیا کھیل کھیل رہی ہے۔ ایکویریس، تمہارا مائنڈ ہمیشہ آئیڈیاز سے بھرا رہتا ہے، مگر اس ہفتے وہ اوور ایکٹیو رہے گا۔ اس کے نتیجے میں نیند کم ہو سکتی ہے، انگزائٹی یا مینٹل فٹیگ محسوس ہو سکتی ہے۔ زیادہ پانی پیو، اسکرین سے دور وقت گزارو، اور خاص طور پر 18 اکتوبر کے بعد میڈیٹیشن لازمی کرو۔ فزیکل ہیلتھ بہتر رہے گی اگر تم موومنٹ رکھو۔ تمہارے لیے سافٹ ایکسرسائز، یوگا یا واکنگ بہترین ایکسرسائزز ہیں۔ اس سے تمہاری انرجی کا لیول بہترین رہے گا۔ بات کرتے ہیں اسپرچول سائیڈ پر۔ یہ ہفتہ سنکرونائسٹی سے بھرا ہوا ہے۔ نمبر 1111، پرندے یا عجیب خواب، یہ سب کازمک سائنز ہیں۔ تم صحیح راستے پر ہو۔ جب روح بیدار ہونے لگے تو کائنات ہمیشہ ایک پیغام دیتی ہے۔ چلیے دیکھتے ہیں اس ہفتے وہ گولڈن میسج کیا ہے۔ ایکویریس، کائنات تم سے کہہ رہی ہے، اب اپنے دل کی آواز پر یقین رکھو۔ یہ ہفتہ تمہیں یاد دلا رہا ہے، فریڈم صرف آؤٹر ایکٹ نہیں، انر پیس بھی ہے۔ اگر تم کسی کام، رشتے یا ہیبٹ سے تھک گئے ہو تو یہ وقت ہے چھوڑنے کا، تاکہ نیا سفر جنم لے سکے۔ کوئی انسپائریشن، کوئی سڈن آئیڈیا تمہارے کریئر یا لو لائف میں نیکسٹ لیپ لے سکتا ہے۔ اسے اگنور نہ کرو، وہ یونیورس کی وسپر ہے۔ ایکویریس، سٹاپ چیزنگ پرفیکشن، سٹارٹ ایمبریسنگ فلو۔ جب تم سرنڈر کرتے ہو تو کائنات تمہیں وہ دیتی ہے جو تم نے کبھی مانگا ہی نہیں ہوتا۔ جب ستارے اپنے راز کھول دیں تو خلاصہ وہ لمحہ ہوتا ہے جہاں سب کچھ سمجھ آ جاتا ہے۔ آئیے پورے ہفتے کی جھلک دیکھتے ہیں۔ لو، نئے تعلقات، نئی ڈیپتھ، مگر سمجھداری ضروری۔ فیملی، صلح، معافی اور دلوں کی نزدیکی۔ کریئر، بریک تھرو آئیڈیاز، بولڈ ڈیسیژنز۔ فائنینس، سمارٹ پلاننگ، امپلسیو بائنگ سے گریز۔ ہیلتھ، میڈیٹیشن اور ریسٹ میں بیلنس لو۔ اسپرٹ، انٹیوشنز بلند، ڈریمز کو اگنور مت کرو۔ یہ ہفتہ تمہیں سکھائے گا کہ کبھی کبھی تبدیلی خاموشی سے آتی ہے، اور وہی خاموش تبدیلی تمہاری پوری دنیا بدل دیتی ہے۔ دوستو، برج ایکویریس کے لیے 13 سے 19 اکتوبر کا ہفتہ صرف ایک پریڈکشن نہیں، یہ ایک اویکننگ ہے۔ یہ وہ وقت ہے جب تم اپنے کیوس کو آرٹ میں بدل سکتے ہو، جب تمہاری خاموشی تمہاری سب سے بڑی طاقت بن سکتی ہے۔ یاد رکھو، ستارے ڈائریکشن دیتے ہیں، لیکن تقدیر تمہارے فیصلوں سے بنتی ہے۔ اگر آپ کو یہ کازمک جرنی پسند آئی ہو
تو ایسٹرو سائنس اردو کو سبسکرائب کریں، کیونکہ یہاں ہم قسمت نہیں روح کی کہانی پڑھتے ہیں۔ ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں تاکہ یہ روشنی ہر دل تک پہنچ سکے۔ اگلی ویڈیو میں ملیں گے ایک نئے برج، ایک نئے راز اور ایک نئی کائناتی کہانی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنی روشنی میں رہو اور یاد رکھو، ایکویریس ڈز ناٹ فالو دا سٹارز، دے کریٹ نیو ونس۔ اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔